दोस्तों, क्या अमेरिका और ईरान की जंग है वो रुक गई है? देखिए, कल पूरे दिन जो है हर चीज़ हम बारीकी से समझ रहे थे कि कुछ ऐसे वाक़यात मगर पेश आए हैं जो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि ये सीज़ फायर दरअसल एक साजिश हो सकता है। और मेरी जो इस बारे में राय है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। देखिए, अगर गुज़श्ता रात के हमलों की बात करें तो ये साफ नज़र आता है कि ये सीज़ फायर के नाम पर एक बार फिर ईरान के साथ शायद धोखा होने वाला है। 4 ममालिक में हमलों की खबरें सामने आने लगी। ईरान की बात करें तो कल दोपहर को ईरान में एक ऑयल रिफाइनरी में लावान आइलैंड पर ज़बरदस्त धमाका हुआ था। ये 2 बड़े धमाकों की खबरें कल शाम तक ईरान से आ चुकी थीं। उन धमाकों को देखकर वाज़ेह था कि यहाँ हमले हुए हैं। इसके बाद अब खबर आ रही है कि गुज़श्ता रात अस्फ़हान में, यानी जहाँ ईरान के जौहरी मराकज़ हैं, वहाँ धमाकों की खबरें आ रही हैं। और करमानशाह में भी शदीद धमाकों की रिपोर्टें हैं। यहाँ एक बार फिर ईरान पर हमला किया जा रहा है और इसका जवाब भी ईरान की तरफ से दोस्तों आना शुरू हो गया है। कल हमने देखा कि सऊदी अरब के ईस्ट वेस्ट ऑयल पाइपलाइन पर ज़बरदस्त ड्रोन हमले हुए, धमाके हुए, जहाँ आग लग गई। ये सऊदी अरब पर बड़ा हमला है। इस पाइपलाइन से रोज़ाना 8 मिलियन बैरल तेल निकाला जाता है। जब दोस्तों हार्मोज बंद हो गया तो इस पाइपलाइन के ज़रिए लाल समंदर तक तेल पहुंचाया जा रहा था, जहां से जहाज़ों में भरा जाता था। तो ये सऊदी अरब पर बड़े हमलों की खबरें हैं। और इसके अलावा दोस्तों बड़ी खबर जो है वो लबनान से आ रही है। लबनान में बैरूत में, बेका वैली में और जनूबी लबनान में शदीद हमले हो रहे हैं। बताया जा रहा है कि एक रात में 300 से ज़ायद जो लोग हैं वो शहीद हो चुके हैं। इसराइल ने बड़ा धोखा किया है दोस्तों, और वो इस सीज़ फायर को मान ही नहीं रहा। लबनान भी इस शर्त में शामिल था कि सीज़ फायर के तहत लबनान पर भी हमले नहीं होंगे, लेकिन लबनान में शदीद बमबारी करके नेतन्याहू, अब दोस्तों इसको मैं नेतन्याहू बोलूँ या सेटन्याहू, ये बिल्कुल शैतान है और शैतान जैसी हरकतें करता है। नतीजा दोस्तों इसका ये निकला कि बेचारे 300 जो लोग हैं वो एक रात में शहीद हो चुके हैं। और लबनान में इस वक्त हालात बहुत कशीदा हैं। यानी लबनान में खून रेज रात साबित हुई और मशरिक़ वस्ती के लिए एक बार फिर, और साफ है कि अब सीज़ फायर ज़्यादा दिन नहीं चल सकेगा। और यूँ लग रहा है कि ये एक ट्रैप हो सकता है और एक शदीद जंग दोबारा छिड़ सकती है। दोस्तों अब इसको सबको समझना है कि ये हो क्यों रहा है। पहली बात तो ये है कि इस वक्त जो खबर आ रही है ईरान से, ईरान में फ़ौज को तैयार रखने का हुक्म दिया गया है और कहा गया है कि एक बड़ी जंग के लिए फ़ौज दोबारा तैयार हो रही है। यह हुक्म ईरान के जनरलों को दिया गया और ईरान की फ़ौज को भी बता दिया गया है। और दूसरी बात, ईरान की फ़ौज की तरफ से ये आ रही है कि ईरान की फ़ौज को अमेरिका और इसराइल के सीज़ फायर पर कोई भरोसा नहीं। वो पहले भी मुज़ाकरात करते हुए ईरान पर हमले कर चुके हैं, तो उनको इस बात का खूब इल्म है, उनको इस बात का पता है कि इन लोगों पे भरोसा नहीं करना चाहिए। तीसरी खबर जो है वो ईरान से ये आ रही है कि बड़ी तादाद में जो लॉन्च पैड तबाह हुए थे उन्हें बहुत तेज़ी से ठीक किया जा रहा है और उन पर काम शुरू हो चुका है। और दोस्तों ईरान जो है वो तेज़ी से अपनी तैयारी कर रहा है और ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ईरान इन पर भरोसा नहीं करता। ईरान को पता है कि ये लोग धोखा देंगे, क्योंकि खामनेई साहब ने बिल्कुल यही हुक्म दिया था। याद होगा जब 12 दिन की जंग हुई थी, उस पर सीज़ फायर हुआ था, तो डोनाल्ड ट्रंप ने सीज़ फायर किया। उस दिन की एक बात जो है वो सबको याद होनी चाहिए कि जिस दिन जो जंग ख़त्म हुई उसी शाम से दोस्तों ईरान जो है वो अगली जंग की तैयारी में जुट गया था, यानी कि वो तैयारी कर रहा था। खामनेई साहब के हुक्म में दोस्तों वो लग गया था, क्योंकि यहूद व नसारा पे भरोसा नहीं करना। और देखिए खामनेई साहब का जो अंदाज़ा था वो कितना दुरुस्त था। और अब फरवरी में 28 फरवरी को फिर दोबारा हमला हुआ। और अब जो ये सीज़ फायर है इसमें भी दोस्तों ये कुछ नहीं कहा जा सकता कि अमेरिका और इसराइल जो है वो रुकेंगे या नहीं। वो आगे भी दोबारा हमला करेंगे और वो इसकी तैयारी अब भरपूर तरीके से करेंगे। जो उनकी खामियां हैं, जो खूबियां हैं, वो उन्होंने देख ली हैं और ईरान भी ये बात समझ चुका है। और अब वो, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप का एक ट्वीट आया है कि हमारी फ़ौज जो है वो आराम कर रही है और वो सांस ले रही है और अपने वेपन को तैयार कर रही है। तो ये जो बात है ये बहुत ख़तरनाक बात है, इसको मजाक में नहीं लेना चाहिए कि ये, क्योंकि इनकी खसलत में शामिल है कि धोखा देंगे। अब ईरान की फ़ौज ने खामनेई साहब के अहकाम के मुताबिक ही दोस्तों जैसे ही सीज़ फायर हुआ था दोबारा जंग की तैयारी शुरू कर दी थी। लॉन्च पैड तैयार करना शुरू कर दिए थे, लॉन्च पैड पर मिसाइल पहुंचा दिए गए हैं।
اسی طرح کی خبریں اب ایران سے مسلسل آ رہی ہیں کہ ایران بھی اپنی تیاری مسلسل، جیسے اگر امریکہ اور اسرائیل اپنی تیاری یعنی کہ کر رہے ہیں، تو ایران بھی دوستوں وہ ان کو جان چکا ہے اور وہ اپنی تیاری مزید تیز کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں ہارموز میں ایران کی جو فوج نے ایک بار پھر اپنی فوج کی تعداد بڑھا دی ہے، اور یہ بہت اہم خبر ہے۔ اور دوستوں اب یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایران نے یہ سب کیوں کیا۔ کل جو ہے دوستوں ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بیان دیا، جے ڈی وینس کا بیان دیکھا۔ پیٹ ہیگزیٹ نے کل شام کو پریس کانفرنس کی اور کہا کہ امریکہ جیت گیا۔ ان تمام باتوں کے درمیان ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بیان ایسا دیا جو اس طرف صاف اشارہ کرتا ہے کہ یہ بڑی سازش ہو سکتی ہے، ایران پر دھوکے سے پھر حملہ ہو سکتا ہے۔ اب میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں؟ دیکھیے ڈونلڈ ٹرمپ کا کل ایک بیان آیا کہ ہارموز میں جہازوں کی آمد و رفت میں امریکہ کی فوج مدد کرے گی۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہارموز میں ٹھیک سے جہاز نکل رہے ہیں یا نہیں یہ وہ دیکھے گا، ایران انہیں جانے دے رہا ہے یا نہیں، اس میں تعاون کرنے کے لیے امریکہ کی فوج تیار ہے اور ہم وہاں نگرانی کریں گے۔ اور دوستوں میں نے اپنی ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ امریکہ کی جو فوج ہے 3000 سے زائد ٹروپس جو ہیں وہ یو اے ای میں اتر چکے ہیں۔ اب یو اے ای میں اترنے کا مقصد کیا تھا؟ ظاہر سی بات ہے ہارموز پہ وہ نگرانی کریں گے، اور اب وہ وقت آ چکا ہے کہ جب ان کی فوج جو ہے وہ ہارموز پر جو ہے نگرانی میں یو اے ای کی مدد سے وہاں ڈپلوائے ہوگی۔ اور یہ ایک طرح کا سمجھیں کہ ایک ٹائم گین کیا جا رہا ہے، اور اگر آپ کڑیاں سے کڑیاں ملائیں تو یہ بالکل ٹائم گین ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، تاکہ ہارموز پر یو اے ای کی مدد سے وہ قبضہ کر سکیں اور وہاں پہ اپنی فوج تعینات کر سکیں۔ یعنی دوستوں اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ امریکی فورسز کو ہارموز میں آنے دیا جائے، جہازوں سے آنے دیا جائے۔ ابھی تک تو وہ نہیں آ پا رہے، اب اگر جہاز آتے ہیں اور پھر ان کا کیا حال ہوگا وہ سب جانتے ہیں۔ ایران میں جو کچھ نقصان ہوا بس ہوائی حملوں سے ہوا ہے یا ٹوماہاک میزائلوں سے۔ امریکہ کے جو فوجی ہیں وہ ایران پر اتریں گے یا نہیں ان کا خیال تھا، اور پائلٹ والا واقعہ جو وہ دوستوں سبھی جانتے ہیں کہ انہوں نے ایک طرح کا ٹرائی کیا تھا کہ ہم اگر ایران میں اتر سکتے ہیں کہ نہیں، مگر جس طرح کا ان کو نقصان ہوا اور جو تمام جہاز ان کے تباہ ہوئے وہ پوری دنیا نے دیکھے۔ اب یہ ہارموز میں اگر امریکہ اپنے فوجی اتارتا ہے تو دنیا کی سب سے بڑی نیوی ہونے کا دعویٰ جو یہ ملک کرتا ہے کہ ہماری سب سے بڑی فوج ہے، اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا وہ تو پھر ایران جانے اور یہ جانے۔ مگر دوستوں یہ بات تو طے ہے کہ یو اے ای جو ہے وہ بہت اس ٹائم امریکہ کو مدد کر رہا ہے۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ مزید یہ کہہ رہا ہے کہ ہماری فوج کو آپ ہارموز میں آنے دیجیے تاکہ ہم مانیٹر کریں کہ جہاز نکل رہے ہیں یا نہیں۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر جو مائنز بچھی ہوئی ہیں ہارموز میں کہاں کہاں مائنز بچی ہیں یہ صرف ایران کی فوج جانتی ہے اور کوئی نہیں جانتا۔ تو بڑی سادہ سی بات ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہ رہا ہے کہ ان مائنز کو ہٹا لیا جائے، ہمیں وہاں اندر آنے دیا جائے۔ اب دوستوں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایران جو ہے وہ امریکہ کی یہ سب چالیں نہیں سمجھ پا رہا؟ ایران کی فوج کو یہ سمجھ نہیں آ رہا؟ جس طرح کے آپریشن ٹرمپ نے کرنے کی کوشش کی وہ بہت بچوں والی بات ہے دوستوں، کیونکہ دوستوں ایسے جو ہیں آپریشن نہیں کیے جاتے، ملٹری ایکشن جو ہے وہ ایسے نہیں کیے جاتے۔ لیکن دوستوں عباس عراقچی صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ کو فوراً کل ہی جواب دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جناب ٹرمپ جو ہارموز ہے یہ ایران کے کنٹرول میں ہے اور ایران کے کنٹرول میں ہی رہے گا، یہاں سے کون سا جہاز نکلے گا اور کون سا جہاز نہیں نکلے گا اس کی نگرانی ایران کی فوج کرے گی، آپ کو یہاں آنے کی ضرورت نہیں۔ سیز فائر ہے یا نہیں وہ بات الگ ہے، پاکستان میں کیا بات ہوتی ہے کیا نہیں اسے الگ رکھیے، ہارموز میں امریکہ کی فوج بھیجنے کی ضرورت نہیں، ہم اسے قطعی قبول نہیں کریں گے۔ ہارموز میں ایران کی فوج کا کنٹرول ہے اور ایران کا کنٹرول رہے گا۔ اب دوستو آپ اس بات کو سمجھیے کتنی صفائی سے یہ پلان تیار کیا جا رہا ہے کہ سیز فائر کیا جائے، سیز فائر کر کے ہارموز میں جو مائنز ہیں انہیں ہٹوا دیا جائے اور ایک انٹرنیشنل مانیٹرنگ ٹیم بنا کر امریکہ کی فوج وہاں پہنچائی جائے، اور اس کے بعد آپ کب حملہ کریں گے کوئی گارنٹی نہیں۔ یعنی دوستو یہ بات تو صاف ہے کہ امریکہ یو اے ای کی مدد سے ہارموز کا کنٹرول حاصل کرنا چاہتا ہے، اور یو اے ای جو ہے وہ دوستو اس وقت امریکہ کو بھرپور سپورٹ کر رہا ہے۔ میں ہوں شیخ کاشف، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔